ना ये ज़मान पार्क है जहाँ पे हाफिज़ फ़रद साहब जो है इमरान खान की सरकर्दगी में बैठकर जो है वो फितना फसाद का प्रोग्राम भी बनाया करते थे। उसको इम्प्लीमेंट कैसे कराना है, कौन क्या हरकत करेगा, ये सारी प्लानिंग वो किया करते थे, वहाँ हो जाती थी। ये पंजाब असम्बली है और पंजाब असम्बली के अंदर अगर वो नॉर्म्स के अंदर रहेंगे बहुत अच्छी बात है। ये हाउस हम दोनों का है और मैंने कल भी कहा था, मैं आज भी कह रही हूँ, हम अपोजिशन को साथ लेके चलना चाहते हैं। लेकिन एक खातून वज़ीर आला है और उन खातून वज़ीर आला की अगर जो है वो पॉइंट स्कोरिंग के लिए अगर उनकी तज़हीक और बिलो द बेल्ट तज़हीक अगर करने की कोशिश की तो यकीनन ये किसी के लिए भी नाकाबिले बर्दाश्त होगा। आपके भी घर में जो है वो आप चाहते हैं कि पिंकी पीरनी साहिबा जो है उनका एहतराम किया जाए, आप चाहते हैं कि टेरियन वाइट जो है उसका नाम ना लिया जाए, आप चाहते हैं कि अलीमा खान जो है वो बेशक सिलाई मशीनों की कारोबार वो करती हैं लेकिन उनकी जो है वो बात उनका एहतराम से इज़्ज़त से नाम लेते हैं, इसलिए कि हमें ये सिखाया गया है। लेकिन बर्दाश्त की एक लिमिट होती है। आई होप कि हाफिज़ फ़रद साहब जो हैं वो बिहेव करेंगे और उनको बिहेव करना चाहिए। उनको ये याद रखना चाहिए कि वो हिफाजती ज़मानत पे हैं और वो एक दहशतगर्द हैं। उनके ऊपर बहुत बड़े बड़े इल्ज़ामात हैं जिनका उनको कोर्ट ऑफ लॉ में सामना करना है। तो बराए मेहरबानी अपने कद के मुताबिक बात करेंगे तो दुरुस्त होगा, वरना बात का जवाब देना और मुंह तोड़ जवाब देना ना सिर्फ हमें आता है बल्कि बहुत अच्छी तरह आता है। हाफिज़ फ़रद साहब नए आए हैं, हमने ये बहुत कुछ जो है वो यहाँ पर देखा है और भुगता है। सो मेरी गुजारिश होगी कि राना आफ्ताब साहब एक सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं, उन्होंने भी नॉमिनेशन पेपर अपने वज़ीर आला के लिए जमा करा रहे हैं फाइनली। असलम इकबाल साहब को उन्होंने फैसला किया है कि उन्होंने बिल से नहीं निकालना है। असलम इकबाल साहब सिर्फ बाहर बैठ के धमकियाँ देंगे और वो सिर्फ जो है वो जेम्स बॉन्ड बनेंगे किसी नामालूम जगह पर बैठ कर या टिकटॉक पर बैठ के, तो वो वहाँ पे जो है वो कर लें। लेकिन राना आफ्ताब साहब एक सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, मैंने उनके साथ काम किया हुआ है और मैं समझती हूँ कि वो पंजाब असम्बली की सेंसिटिविटी, पंजाब असम्बली की रिवायात, उसको जो है वो अच्छे लफ्ज़ों में वो याद करने की जो है वो रिवायत को आगे बढ़ाएंगे, ना कि वो भी पीटीआई के रंग में रंगे जाएंगे। वैसे एक अनफॉर्चुनेट बात है, पीटीआई का होवे और उसके पास तमीज़ का थोड़ा सा गुजर हो जाए ये मुमकिन नहीं है और बेचारा जिसका गुजर होता है वो पार्टी में रह नहीं पाता। लेकिन मैं सिर्फ वाइंड अप करते हुए, कल एक अहम दिन है, कल पंजाब की तारीख का एक अहम दिन है जहाँ पर एक खातून वज़ीर आला इंशाअल्लाह ताला एक बहुत भारी मैंडेट के साथ इलेक्ट होने जा रही हैं और हमें पंजाब के लिए, हमें पंजाब के अवाम के लिए जो इस वक्त महंगाई से लड़ रहे हैं, जो इस वक्त गुर्बत से लड़ रहे हैं, जो इस वक्त माशी हालात से लड़ रहे हैं, जहाँ पर बहुत सारे काम करने की ज़रूरत है, जहाँ सैनिटेशन के प्रॉब्लम है, जहाँ पर देहात जो है उनको रिवैम्प करने की ज़रूरत है, सेहत और तालीम की सहूलियात को देने की ज़रूरत है। ये तमाम चीज़ें जो है ये हमें इनको अवाम इसका हल देखना चाहते हैं, अवाम इसकी बात करना देखना चाहते हैं, ना कि आप वो कैदी नंबर 804 या पता नहीं आप कौन सा नंबर है उनका, जो भी कोई नंबर है उनका, वो जो उन्होंने किया वो कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर। अगर हमारा कोई सियासी एजेंडा नहीं है, हमारा कोई सियासी इंतकाम नहीं है, हम किसी से इंतकाम लेना नहीं चाहते, लेकिन उनके ऊपर जो साइफर का केस है, उनके ऊपर जो तोशा खाना के केसेस हैं, उनके ऊपर जो 90 मिलियन पाउंड का केस है, उनके ऊपर ये जो तमाम केसेस हैं, 9 मई के जो केसेस हैं, ये तमाम केसेस उनको जो है वो उसका जवाब कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर देना है। अगर वो कोर्ट से जो है विंडिकेट होकर बाहर आ जाए बहुत अच्छी बात, वेल एंड गुड। लेकिन अगर कोर्ट उनको 3 केसेस के अंदर सज़ा दे चुकी है, उसके बावजूद जो है वो सिर्फ उनकी खातिर पहले ही इस पंजाब असम्बली ने भुगता है। इमरान खान के गरूर, तकब्बर और हठ दर्मी को इस पंजाब असम्बली में और पंजाब की आवाम ने भुगता है, जब 1 साल पहले पंजाब असम्बली को तोड़ दिया गया और सिर्फ इसलिए कि इमरान खान चाहते थे और इमरान खान के चाहने के ऊपर जो है वो मैंडेट को पैरों के नीचे रोन दिया गया। ये जो है ये नहीं होगा, ऐसे नहीं हो सकता। असम्बलियों की मुद्दत 5 साल है, उनको अपनी मुद्दत पूरी करनी चाहिए और उसके बाद फिर आप आवाम के पास जाते हैं जो आपकी सज़ा और जज़ा का जो है वो तयन करते हैं। हमें भी बहुत सारी तकलीफ़ है, हमारे बहुत बड़े बड़े लीडर, ख़ास तौर पर राना सनाउल्लाह की तकलीफ़ जितनी मुझे है मैं शायद उसका बयान भी नहीं कर सकती। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब हैं, साद रफ़ीक साहब हैं, खुरम दस्तगीर साहब हैं, जावेद लतीफ़ साहब हैं, मोहसिन शाहनवाज रांझा है, बहुत सारे नाम हैं जो इस इलेक्शन की प्रोसेस के अंदर पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स में नहीं आ सके। हमने उसका एहतराम किया है, हमने उसको बहुत तकलीफ़ से हमने उसको बर्दाश्त किया है। आपके भी जो लोग हार गए हैं उनको बर्दाश्त करें और ये जाली फॉर्म 45 का तमाशा जो है ये नहीं चलेगा। मेरा आपको मुफ्त मशवरा है कि जो जाली फॉर्म 45 जिब्रान इलियास की सरकर्दगी में आपने जो बनवाए थे या बनाए थे वो आपने देख लिया
وہ انارکلی بازار کے بیلٹ پیپر والا تماشا بھی سامنے آ گیا ہے. وہ پی ٹی آئی کے سرکردہ ممبر ہیں عمر سرفراز چیمہ صاحب کے ساتھ سنا ہے ان کا تعلق نکلتا ہے اور ان کے عزیز ہیں شاید جن کا یہ وہ تھا اور یہ بھی بنائی گئی نون لیگ کا ورکر تھا وہ یہ تھا. وہاں پہ بیلٹ پیپر کا تماشا تو فلاپ ہوا, پتہ نہیں فارم 45 ان کو کہاں سے مل گئے, پر جہاں سے بھی ملے اب یہ فارم 45 کے اوپر جو ہے وہ پکوڑے رکھ کے کھائے جا سکتے ہیں. رمضان آ رہا ہے, چند دن رہ گئے ہیں, رمضان میں پکوڑے رکھ کے ضرور کھا لیں, لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اس نے نوٹیفائی کرنا ہوتا ہے. کوئی بھی بار بیٹھ کا بگوڑی, میں نے دیکھا ہے بہت سارے لوگ ٹویٹ کر رہے تھے اور انہوں نے بہت جو ہے وہ مریم نواز کو مینڈیٹ نہیں ملا, فلانا نہیں ملا, اللہ کی شان ہے وہ کہہ رہے ہیں جن کو جو قانون کے آگے سرنڈر بھی نہیں کر رہے وہ ہمیں بتائیں گے کہ مینڈیٹ کیا ہوتا ہے. سو ہمیں کسی اے بی سی ڈی سے مینڈیٹ نہیں چاہیے. مینڈیٹ وہ ہے جو پاکستان کی عوام نے دیا ہے, جس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نوٹیفائی کیا ہے, اور اس کے ذریعے جو ہے وہ تمام ہاؤسز جو ہے وہ کمپلیٹ ہونے جا رہے ہیں. اور اس حوالے سے کل پاکستان کی اور پنجاب کی تاریخ میں بہت بڑی تاریخ رقم ہونے جائے گی جب مریم نواز شریف صاحبہ انشاءاللہ تعالیٰ پہلی خاتون وزیر اعلیٰ منتخب. اگر صدر نے سمری پر جو ہے دستخط نہیں کیے تو پھر کیا پروسیجر ہوگا؟ دیکھیے اس کا پروسیجر لیگلی تو بڑا کلیئر ہے کہ آپ کے پاس 21 ڈیز ہوتے ہیں. 21 ڈیز میں آٹومیٹکلی اسمبلی اجلاس جو ہے وہ بلانا ہوتا ہے. اب صدر صاحب جو ہیں جو انہوں نے حرکتیں کی ہیں, آرٹیکل 6 کے بھی مرتکب آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ریٹن فیصلے میں 5 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ 3-4 لوگ انہوں نے کہا, جس میں صدر الوی صاحب بھی موجود تھے, کہ ان کے اوپر آرٹیکل 6 کا مقدمہ چل سکتا ہے جو کہ انہوں نے قانون شکنی کی ہے, آئین شکنی کی ہے. اس کے باوجود بھی وہ جاتے جاتے بھی جو ہے وہ کچھ جو ہے وہ میں اب سخت لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتی, وہ جاتے جاتے بھی اگر کیسی حرکات کر رہے ہیں تو کوئی بات نہیں, وہ روک تو نہیں پائیں گے. قومی اسمبلی کا اجلاس صدر الوی صاحب تمام تر خواہشات اور کوششوں کے باوجود نہیں روک پائیں گے. اس کو اپنے ٹائم پہ آٹومیٹکلی 21 ڈے پہ ہو جانا ہے اور وہ ہو جائے گا. اچھا یہ بتائیے گا کہ کیبنٹ کے سائز پر کوئی بات چیت ہوئی ہے, کوئی مشاورت ہوئی ہے, کیبنٹ کا سائز کیا ہوگا؟ کیا پنجاب کے عوام کو وہ روایتی جہازی نما کیبنٹ ملے گی یا سائز رکھیں گے اور ڈلیور کرنے کے حوالے سے کوئی منصوبہ بندی ہوگی؟ جی, نامزد وزیر اعلیٰ صاحبہ بہت کلیئر ہیں اس حوالے سے. ابھی ان کا جو بھی کوئی ہوم ورک ہے, ہوم ورک وہ کر چکی ہیں, لیکن جو بھی کوئی ان کا ہوم ورک ہے وہ ابھی کسی کے سامنے نہیں آیا ہے, وہ ان کے پاس ہے. لیکن وہ بڑی کلیئر ہے کہ ان کو جو کیبنٹ بنانی ہے وہ لوگ لے کے آنے ہیں جو ڈیلیور کر سکیں, وہ لوگ لے کے آنے ہیں جو رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب ہو. اور اس کے حوالے سے میں سمجھتی ہوں کہ آپ کو بہت آؤٹ آف دا باکس چیزیں مریم نواز شریف صاحبہ کی وزارت اعلیٰ میں دیکھنے کو ملیں گی. وہ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہوں, وہ گورننس کے حوالے سے ہوں, وہ بہت ساری نئی چیزیں اور نئے پریسیڈنٹس آپ کو انشاءاللہ. آپ یہ بتائیے گا کہ آپ اسی جگہ پہ کھڑے ہوئے, آپ میں بہت سے جو نون لیگ کے رہنما ہیں وہ بار بار میاں اسلم اقبال کو تنقید کا نشانہ تو بناتے ہیں, لیکن دیکھیں ان کا اسمبلی آنا اور نہ آنے دینا دونوں میں بہت فرق ہے. تو آپ ایسا ہی کیوں نہیں کرتے کہ ان کو آنے دے, ہر طریقے سے آنے دیں, انہیں یقین دہانی کرائیں, جب واپس جائیں تو بے شک گرفتار کریں. یہ اگر تو ہم نے ان کو روکا ہے, میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ بتائیں وہ کہاں ہیں, ہم ان کو خود منگوا لیتے. اب وہ خود اگر باہر نہیں نکل رہے, اگر وہ خود اسپیکر ہاؤس میں پشاور میں گھس کے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ باہر نہیں آنا چاہتے کی کوشش کر چکے ہیں, لیکن وہ غلط خبر تھی, آپ وہ چیک کر لیجئے, میں نے چیک کی ہے, وہ غلط خبر ہے. اسلم اقبال صاحب کہیں باہر نہیں آئے, آپ نے خبریں بھی چلائی, میں نے دیکھا اسلم اقبال کو گرفتار کر لیا گیا, انہوں نے بھی آ کے اندر کہا ایسی کوئی بات, ایسی کوئی خبر تھی ہی نہیں. آپ اسلم اقبال صاحب کا ایڈریس بتائیں, ہم ان کو گاڑی بھیجیں گے لے آنے کے لیے اور ان کو لے کے آئیں گے. اچھا میڈم یہ بتائیے گا, آپ نے حکومت کو لے کے آپ لوگ الزام لگاتے تھے عمران خان کا تجربہ یونین فورس چلانے کا بھی نہیں اور آپ نے پورا ملک حوالے کر دیا. کل پنجاب میں خاتون وزیر اعلیٰ منتخب ہوئی, ان کا بھی یونین کونسل چلانے کا بھی تجربہ نہیں ہے, تو کیا 9 کروڑ یا 10 کروڑ کے صوبے کو ان کے حوالے کرنا ٹھیک ہے اور عمران خان کے حوالے کرنا غلط تھا؟ جی دیکھیے, پہلے تو بات یہ ہے کہ عمران خان اور مریم نواز شریف کا کوئی کمپیریزن بنتا ہی نہیں ہے. مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ ایم ای اٹھ کے وہ نہیں آ گئی, وہ مشرف کے ڈنڈے بھی کھا چکی ہیں. وہ جو ہے وہ پورے ایک پولیٹیکل پروسیس ہے, انہوں نے وہ سزائیں بھی بھگتی ہیں جو ان کی بنتی نہیں تھی. اس کے ساتھ ساتھ جو 13 سے 17 کا دور تھا میاں نواز شریف صاحب کا, اس میں ہیلتھ کارڈ ہو, اس میں یوتھ پروگرام ہو, اس میں میڈیا اسٹریٹجی کے حوالے سے وہ ہو, وہ تمام چیزوں کے اوپر وہ سامنے نہیں تھی, ان کے پاس عہدہ نہیں تھا, بٹ شی واز ورکنگ, شی واز گیننگ ایکسپیرینس. اور پھر سب سے بڑی بات, مریم نواز کی اسٹرینتھ کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. مریم نواز کے شولڈر کے ساتھ میاں محمد نواز شریف کھڑے ہیں, جو 3 دفعہ کے الیکٹڈ پرائم منسٹر ہیں, جن کی سیاسی بصیرت کو, جن کی اہلیت کو ان کے سیاسی مخالفین بھی چیلنج نہیں کر سکتے. سو مریم نواز شریف پلس میاں نواز شریف
اور शहबाज शरीफ, ये उनकी स्ट्रेंथ है। अच्छा मैडम, आपने अहलियत की बात की कि नामजद वज़ीर आला पंजाब ने होमवर्क कर रखा होगा, राइट मैन फॉर द राइट जॉब। अमूमन ये देखा गया है कि जब कोई बंदा बहुत अच्छा हो तो उसकी तरक्की होती है, तनज़ली नहीं होती। तो मरियम औरंगज़ेब साहिबा की तो तनज़ली हुई है? वो बिल्कुल नहीं। नहीं, तनज़ली हुई है ना, कौमी से वो नीचे आई हैं। तो ये बताएं कि फिर उन्हें कोई वजारत दे के तो ये तो राइट मैन नहीं, फॉर द ऐसा- राइट जॉब ऐसा नहीं बिल्कुल होगी। नहीं है मोहसिन, ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखो पहली तो बात यह है कि ये 12 करोड़ का सूबा है, जिसमें 12 करोड़ के ना मुल्क है इस वक्त दुनिया के अंदर। और मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साथ मरियम औरंगज़ेब का एक कंफर्ट लेवल भी है, प्लस वो ये उनकी प्रायोरिटी है ना, उनकी प्रोडक्टिव है, उनको किस बंदे को अपने साथ काम करने के लिए चूज़ करना है। और मरियम औरंगज़ेब ने जो वफाक के अंदर जो एक्सपीरियंस उनके पास है, वो अगर उस एक्सपीरियंस को यहाँ पर रेप्लिकेट करेंगी पंजाब में, तो उसमें पंजाब की भलाई होगी, कोई बुरा नहीं होगा। एक तरफ आप कह रहे हैं मरियम नवाज शरीफ के पास तजर्बा नहीं है, अब मरियम औरंगज़ेब के तजर्बे पे भी आपको इतराज़ है, भाई कहीं तो हमें खड़े होने दो। अच्छा मैडम ये बताएं कि आपने क्योंकि कल अल्लाह खैर करे हुकूमत तो आपकी बन जाएगी, इंशाअल्लाह बन जाएगी, तो क्या आगे फरवरी तो गुजर गया, मार्च आगे का महीने में रमजान भी है, तो अवाम ये तवक्को रखें कि जो 200 यूनिट बिजली के फ्री थे वो मार्च में मिलेंगे और रमजान में अच्छा पैकेज मिलेगा अवाम को? देखिए बिजली के यूनिट के हवाले से तो ज़ाहिर है अभी होमवर्क हो रहा है, उसके ऊपर काम हो रहा है कि वो कैसे इम्प्लीमेंट होगा। लेकिन रमज़ान के हवाले से एक बहुत बड़ा पैकेज वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा कल उसका अनाउंस करेंगी, और वो